જૂનાગઢના અંદર કોઈ એક ધાર્મિક સભા હતી, ત્યાં મૌલાના તરફથી જે સ્ટેટમેન્ટ જાહેર જ્યાં સ્થળ પર જે કહેવામાં આવ્યું તેને હું વખોડું છું કે ગુજરાતના અંદર અને દેશના અંદર જ્યારે એકતા ભાઈચારાથી લોકો રહેતા હોય ત્યારે આપણે સૌને એક જવાબદારીપૂર્વક કોઈ પણ સ્ટેટમેન્ટ કોઈ પણ ધર્મનો હોય એ વ્યક્તિ ચાહે મૌલાના હોય કે કોઈ પંડિત હોય કે કોઈ મહારાજ હોય તેમણે પણ કોઈ પણ આવા જાતના સ્ટેટમેન્ટ ના કરવા જોઈએ જેથી કરીને દેશની શાંતિ કે ગુજરાતની શાંતિ કોઈ ઢોળવાનો પ્રયાસ કરે. જે ગઈકાલે જે બનાવ બન્યો છે અને જે મૌલાનાના જે સ્ટેટમેન્ટ છે એને પણ હું સખત શબ્દોમાં વખોડું છું અને દેશમાં શાંતિ સલામતી રહે, એકતા રહે, ભાઈચારો રહે, તમામ હિન્દુ મુસ્લિમ સમાજના લોકો સાથે મળીને હળીમળીને રહે એ તમામ લોકોની જવાબદારી છે. ત્યારે ધાર્મિક નેતા કોઈ પણ હોય એને આવા સ્ટેટમેન્ટ આપવા નહીં જોઈએ, આવા સ્ટેટમેન્ટથી તેમને દૂર રહેવું જોઈએ. और आज का दौर तुम्हारे ईमान के इस्तिकामत के इम्तिहान का दौर है. ये जो आंधियां चल रही ना, ये जो तूफान चल रहे हैं, इसमें बहुत सारे गद्दार निकल कर चले जाएंगे, जमात से निकल जाएंगे और उनके चेहरे टोपी दाढ़ी देख करके आप मत समझ रहे इतने बड़े बड़े लोग उनकी बात कर रहे हैं तो हम क्यों ना करें. नहीं, जो छुपे हुए गद्दार थे वो निकल जाएंगे और इन आंधियों में और तूफानों में वही जमा रह जाएगा जो हुजूर पाक का सच्चा आशिक होगा. हुजूर पाक की मोहब्बत जिसके सीने में मौजूद है. आज जैसे कुछ लोगों को देखा गया बहुत ज्यादा जश्न मना रहे कुफार और मुशरिकीन, तो चलो हम भी वहां चले जाते, हम भी थोड़ी पूजा पाठ कर लेंगे, हम भी कशका लगा लेंगे, हम भी धोती पहन लेंगे ताकि उनकी भी बात रह जाएगी, इनकी भी बात रह जाएगी. ये इस तरह के सुलह कुल्ली लोगों का इम्तिहान है इस जमाने में. और आपको ये देखा जाएगा दौलत का नशा, ताकत का नशा, सत्ता, हुकूमत, पावर सब तुम्हारे सामने आकर के रक्स गुना होंगे, नाच रहे होंगे और तुम्हें दावत दे रहे होंगे आ जाओ इधर. पार्टी बदलने वाले कितनी जल्दी बदलते हैं आपको पता है. हिंदुस्तान में शाम में किसी और पार्टी में था, सुबह उठ के पता चला ये उधर चला गया है. यह बहुत तेजी से बदलने का जमाना है. आपके सामने भी ये हालात आएंगे, कितनी जल्दी बदलते हो. लेकिन मेरे अजीजों इस बात पर कायम रहो, तुम्हारे सामने चाहे दुनिया की सबसे बड़ी सहूलतें आ जाएं, सबसे बड़ी इनाम की लालच क्यों ना आ जाए, उस वक्त तुम्हारा ईमान ये कहना चाहिए अपना सब कुछ गुंबद खजरा कल भी था और मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और बतला दो गुस्ताखे नबी को गैरत सुन्नी जिंदा है, उन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और नारे रिसालत मसलके आला हजरत. नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दरबार में मक्का के मुशरिकीन आए थे और उन्होंने कहा था ए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपके दीन में साथ साथ चलेंगे, बस एक ही शर्त है, आप हमारे खुदाओं के ऊपर एक बार हाथ रख दीजिए, जिनकी हम पूजा करते हैं, जिनकी इबादत करते हैं, एक बार आप हाथ रख दीजिए, हम आपके इसमें आएंगे, दोनों बराबर चलता रहेगा. नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, हाथ रखना दूर की बात, नजर उठाकर भी नहीं देखूंगा. और पूरी सूरह नाजिल हो गई कुरान पाक में, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून. ऐ महबूब आप फरमा दे ऐ काफिरों, मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम इबादत करते हो. ये पूरी सूरह मौजूद है या नहीं कुरान पाक में. लिहाजा तुम्हारा ईमान भी ये कहे कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत के दरबार में अपनी पेशानी झुकाते हैं, उसके अलावा कहीं हमारी पेशानी नहीं झुकती. ये बात इसलिए मैं कह रहा हूं, उन जालिमों को ये पता चल जाना चाहिए, इस पेशानी को झुकाना हो तो सिर्फ एक ही नाम है, वो अल्लाह अकबर. इसके अलावा किसी नाम से ये पेशानी कभी ना झुकी थी ना. हाँ, 5 साल की हुकूमतों के सामने झुकने वाली पेशानी नहीं है. अल्लाह रब्बुल इज्जत के दरबार में झुकने वाली ये पेशानी, जिसको अल्लाह ताला ने इतना महफूज रखा. तफसीर में फरमाया गया है बकरी, बैल, भैंस, ये सारे जानवर जो है खाना अपना मुंह जमीन पर लगाकर खाते हैं. चारा उनका नीचे पड़ा हो, सर झुका करके खाते ही कि नहीं खाते. लेकिन इंसान को अल्लाह ताला ने सर झुकाकर चाट कर खाने वाली आदत नहीं दी.
ہاتھ سے اٹھاؤ اور منہ تک لے جاؤ. کیوں؟ رزق کے سامنے بھی تمہاری پیشانی مولا جھکنے نہیں دیا, کیونکہ یہ پیشانی رزق کے سامنے نہیں رزاق کے سامنے جھکے گی. رزق کے سامنے بھی نہیں جھکنے دیا ہے رب تعالیٰ نے, اور رزاق کے سامنے جھکتی ہے. تو آج پھر مجھے یہ افسوس ہوتا ہے, تھوڑی سی کسی کے پاس چربی آ گئی تو اس کو دیکھ کر کے اگر ہمارا کوئی بچہ سر جھکانے کی بات کرے, میں کہتا ہوں بڑا بد نصیب ہے جس کے پاس کائنات کا سب سے عظیم دین ہے, اسے یہ زیب نہیں دیتا کہ پھر وہ دوسری چمک چاند کی طرف دیکھے, کسی چکا چوند چاندنی کی طرف دیکھے, ہرگز اسے زیب نہیں دیتا. ہاں اب حالات کے اعتبار سے کیا ہونا چاہیے جو بار بار ہمیں کچوکے لگائے جاتے ہیں. دیکھو حالات کے ساتھ برابر ہو جاؤ, مصلحتوں کو دیکھو, حکمتوں کو دیکھو. یہ نعرے بہت ساری جگہوں سے آ رہے ہوں گے ابھی. میں کہتا ہوں میرے عزیزوں, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے زیادہ مصلحت جاننے والا کوئی ہو سکتا ہے؟ ہم سے کہتے ہیں میں جب تک زندہ ہوں یہ جواب دیتا رہوں گا انشاءاللہ. ہاں جس دن ہماری زبان بند ہو جائے وہ اللہ کی مرضی, لیکن جب تک ہے ہم بولتے رہیں گے. اسلام کا مزاج ہے اگر ایمان ہے تو کھل کر اظہار کرو. حضور پاک کی اگر غلامی کا پٹا ہے تو کھل کر غلامی کرو. عشق ہو تو اظہار ہونا چاہیے. میں بارہا اپنے نوجوانوں سے کہتا ہوں, ایک سوال میں تم سے پوچھتا ہوں, دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ نوجوانوں, اگر دنیا تجھے محمد عربی کا غلام کہے تو کوئی اعتراض ہو سکتا ہے؟ اعتراض کیا ہوگا, یہ ہماری زندگی کی معراج ہے. ہم تو کہتے ہیں دنیا ہمیں حضور کا کتا کہہ کر پکارے. غلامی کی نسبت پر تمہیں کوئی اعتراض نہیں, برا نہیں لگتا تو چھپ کر غلامی کیوں کرتے؟ کھل کر غلامی کرو, چھپ کر کے نہیں. داڑیاں نکال کر, ٹوپیاں چھپا کر, سیکولر بن کر کے, ان کی بھی جے ان کی بھی جے, یہ غلامی کا حق نہیں ہوتا. غلامی کا حق کیا ہوتا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار میں جو آ گیا وہ ان کا ہو جاتا ہے. نبی سے ہو جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے, پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے.